नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आजकल पाकिस्तान में अर्तुगरुल गाज़ी के बहुत चर्चे हैं। ये एक ड्रामा सीरियल है, तुर्की ने इसको बनाया था, जो पाकिस्तान में इसलिए मशहूर हुई कि पिछले दिनों वज़ीर आज़म इमरान खान ने ऐलान किया कि अर्तुगरुल ड्रामे को पाकिस्तान टेलीविज़न जो है इसको नशर करे, जिसकी वजह से इस पर बहस शुरू हो गई कि क्या इसको पाकिस्तान में दिखाना चाहिए या नहीं दिखाना चाहिए। काफ़ी लोग इसके हक़ में थे कि ये दिखाना चाहिए, जबकि कुछ लोग इसकी मुखालफत भी कर रहे थे कि इसको नहीं दिखाना चाहिए। इस तरह ये तुर्कों की जो सकाफ़त है वो पाकिस्तान में मकबूल हो जाएगी या उसका असर होगा। पाकिस्तान की अपनी सकाफ़त है। एनीवे, इसी दौरान जो अदाकार इस ड्रामे में काम कर रहे थे उनके बारे में भी खबरें चलना शुरू हो गईं। आज हम बात करेंगे कि वो जो इस ड्रामे की हीरोइन है, मरकज़ी किरदार एसरा बॉल्जिक, उसका असल नाम हलीमा सुल्तान ड्रामे में है, उसके बारे में बात करेंगे कि ऐसा वक्त जब अर्तुगरुल की हलीमा सुल्तान ने जंग की हमायत और पाकिस्तानी खातून के साथ हद तक कमेज़ रवैया अपनाने पर भारतीय अदाकारा प्रियंका चोपड़ा ले ली। प्रियंका चोपड़ा को पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलना महंगा पड़ गया। अर्तुगरुल की मरकज़ी किरदार एसरा बॉल्जिक ने हकीकत में हलीमा सुल्तान बनकर दिखा दिया। पाकिस्तान के हक़ में ऐसी बात कह दी कि बॉलीवुड स्टार मुँह छिपाने पर मजबूर हो गई। एसरा बॉल्जिक ने बॉलीवुड स्टार प्रियंका चोपड़ा को पाकिस्तान के खिलाफ नफ़रत के पैगाम रसानी करने पर हैरत अंगेज जवाब दे दिया। बॉलीवुड स्टार को खामोश कर दिया। तफसीलात के मुताबिक अगस्त 2019 में प्रियंका चोपड़ा ने साबका मिस वर्ल्ड, जो पहले वो मिस वर्ल्ड भी रह चुकी हैं, सूफी टर्नर और डेनियल जोनास के साथ समाजी राब्तों की ऐप इंस्टाग्राम पर अपनी तस्वीर अपलोड की थी। इस तस्वीर को देखते ही ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल की मरकज़ी किरदार हलीमा सुल्तान यानी एसरा बॉल्जिक ने लिखा कि आप एक मुहिब्बे वतन खातून हैं। इसका मतलब ये तो नहीं कि आप जंगी जुनून की हौसला अफजाई करती फिरें। आप अमेरिका की जानिब से खैर सगाली सफ़ीर मुंतखब की गई हैं। आपको इस तरह की बहस व मुबाहसे का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। आप एक मॉडल हैं, कई लोग आपको फॉलो करते हैं। आपका पैगाम कई लोगों तक पहुंचकर उन्हें मुतासर कर सकता है। एसरा बॉल्जिक की जानिब से पाकिस्तानी खातून आयशा मलिक की जानिब से भी आवाज़ उठाई गई, जो प्रियंका चोपड़ा ने नज़रअंदाज कर दी थी। इस हवाले से एसरा बॉल्जिक का कहना था कि आपको इस बयान के बारे में बात करनी चाहिए जो कि इस खातून ने आपसे पूछा, जिसे आप ट्विटर पर मौजूद हज़ारों लोगों के साथ शेयर कर चुकी हैं। एसरा बॉल्जिक की इस तनकीद को सोशल मीडिया पर न सिर्फ सराहा जा रहा है, बल्कि प्रियंका चोपड़ा पर एक ना रुकने वाला तनकीद का सिलसिला भी चल निकला है। लेकिन अभी तक प्रियंका चोपड़ा की जानिब से एसरा बॉल्जिक के सवालों या फिर तनकीद का जवाब नहीं दिया गया। ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाज़ी की मरकज़ी अदाकारा एसरा बॉल्जिक यानी हलीमा सुल्तान की एक ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें उन्होंने भारतीय अदाकारा प्रियंका चोपड़ा को जंग की हिमायत करने पर खरी खरी सुनाई है। गुज़श्ता बरस भारतीय अदाकारा प्रियंका चोपड़ा ने भारत की जानिब से
پاکستان میں جھوٹے سرجیکل سٹرائک کے دعوے کو سراہ کر جنگ کی حمایت کی تھی، جس پر پاکستانیوں کی جانب سے پریانکا کے خلاف شدید رد عمل دیکھنے میں آیا تھا۔ پاکستانی اداکارہ ارمینا خان نے پریانکا چوپڑا کو اقوام متحدہ کی خیر سگالی سفیر کے عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ بھی کیا تھا۔ بعد ازاں گزشتہ برس اگست میں امریکی شہر لاس اینجلس میں جب ایک پاکستانی خاتون عائشہ ملک نے پریانکا چوپڑا کو ان کی جنگ کی حمایت والے ٹویٹ پر آڑے ہاتھوں لیا اور انہیں منافق قرار دیا تو ان کی بات مکمل ہونے سے قبل ہی ان کے ہاتھ سے مائک چھین لیا گیا تھا اور پریانکا چوپڑا نے ان کے ساتھ حد تک آمیز رویہ اپناتے ہوئے کہا تھا کہ وہ چیخنا بند کریں۔ پریانکا چوپڑا کی اس حرکت نے پوری دنیا میں موجود امن کی خواہش رکھنے والوں کو شدید ٹھیس پہنچائی تھی۔ پریانکا چوپڑا پر جہاں پاکستانیوں نے تنقید کی تھی، وہیں ان کی اس حرکت پر تنقید کرنے والوں میں ارطغرل غازی کی حلیمہ سلطان یعنی اسرا بالجک بھی شامل تھیں، جنہوں نے پریانکا چوپڑا کو نہ صرف جنگ کی حمایت کرنے پر کھری کھری سنائی تھی بلکہ عائشہ ملک کے ساتھ اپنائے جانے والے رویے پر بھی آڑے ہاتھوں لیا تھا۔ پاکستان میں ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی کی مقبولیت کے بعد اسرا بالجک کا یہ ٹویٹ بھی سوشل میڈیا پر ایک بار پھر وائرل ہو رہا ہے، جس میں اسرا پریانکا کو انسانیت کا سبق سکھاتے ہوئے کہہ رہی ہیں، محب وطن ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ جنگ کو بڑھاوا دیں۔ اقوام متحدہ کی خیر سگالی سفیر ہونے کی حیثیت سے آپ کو جنگ جیسے موضوع پر بات ہی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اسرا نے مزید لکھا کہ آپ بطور رول ماڈل بہت سے بچوں اور لوگوں پر اثر انداز ہوتی ہیں اور آپ کا رویہ اس خاتون کے ساتھ انتہائی حد تک آمیز تھا، جس نے آپ سے صرف آپ کے اس بیان سے متعلق سوال پوچھا تھا جسے آپ پہلے ہی ٹویٹر پر لاکھوں لوگوں کے ساتھ شیئر کر چکی تھی۔ واضح رہے کہ اس ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی نے پاکستان میں مقبولیت میں ریکارڈ توڑ دیے ہیں اور پاکستانی ڈرامے کے دونوں مرکزی اداکاروں ارطغرل یعنی انجن الطان دوزیاتن اور حلیمہ سلطان یعنی اسرا بالجک سے بہت زیادہ متاثر نظر آ رہے ہیں۔ تو معزز ناظرین، آج ہم نے اس ٹویٹ کی ذکر کی جو ارطغرل غازی کی حلیمہ سلطان نے جنگ کی حمایت اور پاکستانی خاتون کے ساتھ حد تک آمیز رویہ اپنانے پر بھارتی اداکارہ پریانکا چوپڑا کی جو کلاس لی اس کے بارے میں ہم نے بات کی۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔